आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर नेमत। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। तस्करा करते हैं आईएमएफ के हवाले से जो मामला आज चल रहे हैं। इस वक्त आईएमएफ के हवाले से जो वक्त है पाकिस्तान में आया हुआ है, उसकी जानिब से जो मामला अब तक निकल के सामने आया है वो हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। हुकूमत किसी भी तौर पर आईएमएफ के इस मुआहिदे से पीछे हट नहीं सकती, बल्कि हुकूमत की भरपूर कोशिश है कि किसी न किसी तौर पर आईएमएफ के हवाले से जो मुआहिदा है वो तय पा जाए, और जल्द अज जल्द ये मुआहिदा अगर तय पा जाता है तो पाकिस्तान की जो मौजूदा माशी मुश्किलात हैं उसमें कुछ हद तक कमी आ सकती है। हुकूमत लेकिन करे तो क्या करे, मुतालबात हैं जो पूरे किए नहीं जा सकते, जिनके बारे में अगर कह दिया तो उनको पूरा करना पड़ेगा, लेकिन उसकी सख्त मौजूदा हुकूमत के पास मौजूद नहीं। दूसरी जानिब हुकूमत इस बात के हवाले से भी कुछ ज्यादा मुतमईन नजर नहीं आती कि आने वाले दिनों में इंतखाबी अमल कब हो जाए। और ये बात हम नहीं कहते, ये बात आप भी नहीं कह रहे होंगे, लेकिन ये बात खुद हुकूमत के अहम ओहदेदार कह रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बाकायदा तौर पर अपनी कैंपेन का आगाज कर दिया, जिसको मरियम नवाज साहबा इस वक्त लीड करती हुई नजर आ रही हैं, और जो अवामी रद्द अमल है उससे भी बखूबी वाकिफ है। इस हवाले से भी जरा बात करते हैं जब इस वक्त पाकिस्तान एक बड़े माशी बहरान का सामना कर रहा है, लेकिन हुकूमत है कि उसको यही नहीं पता कि उसका कितना वक्त बाकी है, वो कितना अरसा रह गया हुकूमत के पास। सर ये क्या मसला है? बड़ी मासूम गवर्नमेंट है। वो कहते हैं दुनिया फानी है, कल का पता नहीं है, जो कुछ करना है डींगे वेंगे मारो चल दो। भाई पीछे जो आएंगे वो देखा जाएगा। सर जी तरजीहात की बात हम कर रहे थे, इनको यही नहीं मालूम। एक होता है ना, वो जो कबड्डी हो रही होती है, मुकाबला हो रहा होता है, कुश्ती हो रही होती है, तो एक हमारा हिमायती पहलवान गिर जाता है, फिर दूसरा आता है, अब देखो मुझे देखो, अब देखो मैं, अब फला साहब आ रहे हैं और इतने मशहूर हैं। वो आए, वो आके उन्होंने पहले ही राउंड में जो है कप मारे गए, गिर गए, अब कहने लगा अब देखो मेरे जोरे बाजू हमारा। बे भाई हम दोरे बाजू आजमाए, नताज आजमाए, अभी आ गए। अब मरियम नवाज आ गई। मरियम नवाज आप थोड़ा सा शोर शाह लगाओ, सब कुछ करो, ये करो, सबसे पहली तरजीह आपकी ये है कि आप कितना रिलैक्स दे रहे हैं। अब आप ये देखें कि इतने बदतरीन हालात को चैलेंज आपने कबूल किया है, और इस बदतरीन हालात में भी हुकूमत आप ही रखना चाहते हैं। और महारत आपकी देखें कि आपके इसहाक डार साहब ने, आपके वजीर खजाना ने एक प्लान ला के आया था, बड़ी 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 बातें की थी, मैं आऊंगा तो ये पलट दूंगा। इत्तेफाक से वो उनके दौर में $2 गया, बोला अभी तो मैं उतरा भी नहीं कि डर के डॉलर जो है वो गिर गया। अब ये जो है नवाज शरीफ भी अभी पीछे हैं। अभी ये जो है जलसे जुलूस करें, अरे जलसे जुलूस होते रहेंगे, लेकिन इनको तो कहीं और होना चाहिए, इनको कहीं और होना चाहिए। ये सैलाब जदगान में होना चाहिए। ये इनके, अगर आप यकीन जाने, इनके पास इतनी दौलत है कि अगर ये वाकई अपने दौलत के एक छोटा सा हिस्सा भी निकाल देगा, हमें आईएमएफ की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आप ये देखें सब कुर्बानी कहते हैं। लेकिन चाकी साहब सॉरी, मुझे ये बताएं, इस वक्त मैं अगर हुकूमत के नजर पस मंजर से देखूं तो हुकूमत की तरजीहात आपको मईशत लगती है या सियासी मुखालफत? हुकूमत नहीं, ऑपोजिशन। जो कल की हुकूमत थी उसका तो बहुत बड़ा मसला था, वो चीखती बहुत थी, और उसने इतनी सारे यू टर्न बना रखे थे कि 15 दिन में जो है ना, वो अगर जो बोल देना तो यकीन करने वाले कहते थे अब भाई उलट आएगा इसका। भाई यकीन पैदा किया जाता है, ट्रस्ट पैदा किया जाता है, कॉन्फिडेंस पैदा मरियम नवाज साहबा पैदा करेंगे सारा ट्रस्ट। स्टेबल पॉलिसी होती है। आपके बयान से तो मालूम होता है आपको कुछ पता ही नहीं है आपको करना क्या है। आप कभी यूं कहते हैं कि हम ये डेरा डाल लेंगे, समझे, बैठ जाएंगे, और कुछ कभी कहते हैं कि नहीं हम तो निकलेंगे, फिर कहते हैं कि नहीं पॉलिसी ऐसी है। अरे भाई एक पॉलिसी लेते हैं जिसको टो करते हैं, लोग एतबार करते हैं, फिर उनको हिम्मत बढ़ती है। ये तो बिल्कुल खिलाड़ी हैं, ये इधर के भी खिलाड़ी हैं, वो नहीं, वो तो क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, पता नहीं किस किस के खिलाड़ी हैं, शतरंज के खिलाड़ी भी इधर बहुत सारे। अरे भाई आप एक लाइन तो दे दो। सर मुझे ये बता दें, तो बना दो। जाकिर साहब मुझे ये समझा दें कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत, आपको लग रहा है कि आईएमएफ के हवाले से जो मामला चल रहे हैं, अभी आईएमएफ ने बड़े सारे मुतालबात रखे हैं, और कभी इम्कान यह है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होगा, और जो अशिया खुर्दनोश है उसका असर भी लेंगी, दीगर जो मामला है उसके ऊपर भी इश्यूज आएंगे। आपको नहीं लगता कि हुकूमत एक बड़ी नाकामी को खुद दावत दे रही है इस वक्त? नाकामी को
مسئلے کی بات ہے یہ سمجھتے ہیں ان کا عقیدہ ان کا جو ویژن ہے وہ ان کو یہ دکھاتا ہے کہ ناکامی ہماری تھوڑی ہے, ہمارے پاس تو ادھر کا اقتدار ہے, ادھر کا اقتدار ہے, ہم تو جو اقتدار کا ایک خاندان ہے, ہمارے سے پاس تو اقتدار رہے گا, ہماری کائے کی ناکامی, اقتدار تو ہمارے پاس ہے. یہ جتنی جماعتیں بیٹھی ہیں سب مقتدر ہیں, سب اقتدار والی ہیں, یہ جو ہیں یہ بھی اقتدار کے امیدوار ہیں, سب اقتدار اقتدار اقتدار, ہم ہیں محقور, مجبور, قہر زدہ. یہ سب صحیح ہے. اب مجھے ذرا یہ بھی بتا دیں, اس وقت ایک ذرا تذکرہ ہو رہا ہے کہ خان صاحب نے اپنے آپ کو کسی طور پہ بیک فٹ پہ رکھا ہوا ہے. خان صاحب نے اعلان بھی کیا 2 روز پہلے کہ جیل بھرو تحریک کا آغاز بھی ہونے جا رہا ہے, اور عملی طور پہ تحریک انصاف جو جلسے جلوس جس انداز میں کیا کرتی تھی اس وقت تحریک انصاف وہ بھی نہیں کری. حالانکہ ضمنی انتخابات کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ تیاریاں اپنے عروج پہ نظر آ رہی ہیں, لیکن اس تمام سینیریو میں تحریک انصاف کے سربراہ جناب عمران خان صاحب کیوں بیک فٹ پہ اس وقت نظر آ رہے ہیں؟ کیا وہ یہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ حکومت اپنی غلطیوں اور اپنی پالیسیز کے بوجھ تلے خود دب کے گر جائے, یا موجودہ صورتحال میں دیکھتے ہوئے خان صاحب نے یہ بہتر سمجھا کہ اس وقت ویٹ اینڈ واچ کی سچویشن اختیار کرنی چاہیے؟ غلط فیصلوں کے نتیجے میں ان کی تو فٹنگ ہی تو خراب ہوئی ہے, ان کو تو ان پر قاتلانہ حملہ ہے, ان کو تو چلنے پھرنے سے معذور رکھا گیا ہے. جب وہ رہے ہیں اس کا فائدہ شاید اٹھا رہے ہیں وہ کہ بھئی لنگ اور آن اس کو کر رہے ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہے فٹنگز کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ آپ کا پہلا قدم ایسا اٹھا ہے تو دوسرا قدم آٹومیٹکلی ایسے اٹھے گا. یہاں تو انتشار جب ہوتا ہے, انتشار ایسے لگتا ہے کہ انتشار کے شرارے انہی کو تباہ کریں گے, شرارے ہمیں بھی جلاتے ہیں انتشار پھیلانے والے, یہ سبھی تو انتشار پھیلا رہے ہیں بھائی صاحب. سر یہ یقین طور پہ ایک اہم مسئلہ ہے جس میں وقت ہی صحیح طور پہ اس بات کو تعین کر سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. امن ہونا چاہیے, سلامتی ہونی چاہیے, خیر خواہی ہونی چاہیے. سر خالی جیب امن بھی نہیں میرے خیال سے ہو سکتا. ارے مسئلے کی بات یہ ہے کہ آپ کی کیا حکومت ہے, اتنے بدترین حالات میں آپ اقتدار لے کے سدھار دیں گے, اس کی بنیاد تو بتا دیں, پھر وہی کر سر مزے کی بات یہ بنیاد دونوں میں سے کوئی نہیں بتانے کے لیے تیار ہے. پتا ہے ہم آ کے ٹھیک کر دیں گے لیکن کیسے کریں گے یہ کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں. بتانے والی بات نہیں ہے, بلکہ بنیاد کو نقصان پہنچایا ہے ان لوگوں نے, تو کیسے بتا دیں گے؟ بمبارٹمنٹ تو اسی پہ ہوا ہے, یہ کہاں سر رہ گئے؟ میں آپ کی اس بات سے 100% اتفاق رکھتا ہوں, لیکن جاتا تھا پروگرام کو کلوز کرتے کرتے یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان اس وقت جس معاشی دلدل میں موجود ہے اس کے لیے ایک ایسا لائے عمل تیار کرنا ہوگا, اور وہ کیسے ہوگا یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ لائے عمل جس میں پورے کی پوری پاکستان قوم, پاکستان کی سیاسی اشرافیہ اور تمام تر ادارے جو پاکستان میں اپنی سے رکھتے ہیں وہ ایک پیج پہ ہوں. اگر یہ ہونا ہے تو ہی پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے, اس مشکل سے نکل سکتا ہے. لیکن پھر وہی سوال یہ کیسے ہو, پھر وہی سوال کہ کرے گا کون, پھر وہی سوال کہ اگر اس کو کسی اور نے کیا آ کے تو کیا ناراضگی تو نہیں ہو جائے گی. کیا یہ بھی سوال اٹھایا جا سکتا ہے کہ اس وقت پاکستان کی موجودہ سیاسی اشرافیہ خود کسی تیسری قوت کو اجازت دے رہی ہے, دعوت نامہ دے رہی ہے کہ وہ اب آ جائیں, کیونکہ فی الحال یہ بھی دکھائی دے رہا ہے کہ اس سیاسی اشرافیہ سے ملک کے معاملات سنبھل نہیں پا رہے, اور آج بھی ملک کے بیشتر معاملات کی جو ڈوریں ہیں وہ کہیں اور سے ہلائی جا رہی ہیں, سلجھائی جا رہی ہیں, اور کوشش کی جا رہی ہے کسی نہ کسی طور پہ ملک کو اس راہ پہ لے آیا جا سکے جہاں پہ ملک مستحکم رہ سکے, مالی طور پہ اور امن و امان کی صورتحال کو بھی برقرار رکھا جا سکے. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے ہوگا. جہانگیر صاحب آپ آج تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنے میزبان ان کو اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھے گا. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں The Daily Show with منیر نعمت.